अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ। मैं आप लोगों के सामने कुछ पॉइंट्स रखने लगी हूँ और ऐसा नहीं है कि ये पॉइंट्स मेरे जहन में कोई एक आध वीडियो देखने के बाद आए हैं। मैंने 6-7 दिन वीडियोस देखी हैं जिस दौरान मुस्तफ़ा का ऑपरेशन हुआ है। उन दिनों के दौरान की जितनी भी वीडियोस हैं, कई लोगों के राय हैं, जो लोग डिफरेंट बातें कर रहे थे, किसी लोगों के कमेंट सेक्शन में जो लोगों ने कमेंट्स किए हैं उन लोगों को देखा है। उन सब चीज़ों को ऑब्ज़र्व करने के बाद, सुन लेने के बाद, मेरा जो एक अपना तजर्बा है, अपना जो मेरा तज्ज़िया है, जो मेरी अपनी राय है, वो आप लोगों के सामने रखती हूँ। उसको बगौर सुने कि क्या मैं सही। अब मैं बात करने लगी हूँ मुस्तफ़ा के ऑपरेशन के ऊपर, और आपने मेरी वीडियो सुने बगैर, मेरी वीडियो देखे बगैर आपने कोई कमेंट नहीं करना। सबसे पहले मैं आपसे बात करूँगी अपेंडिक्स के ऑपरेशन के ऊपर। गूगल में आप लोग सर्च करेंगे जी अपेंडिक्स का ऑपरेशन कैसे होता है, इसका प्रोसीजर कैसा है। पहले तो मैं आपको एक एग्जांपल दूंगी कि जब औरत का सी सेक्शन होता है उसका ज़रा कट बड़ा लगता है, वो ऑपरेशन की करते हुए 7 परतें कटती हैं। मगर जो ये अपेंडिक्स का ऑपरेशन है ये थोड़ा डिफरेंट है। पेट के ऊपर राइट साइड पे होता है जिसका कट 2-3 इंच का लगता है। मगर जब उसका कट लगता है उसकी भी 7 परतें ही कटती हैं, और नीचे जाकर एक वेन के पास एक गोश्त का टुकड़ा होता है जो जहर बना रहा होता है, उसको काटा जाता है। इसका मतलब कि वेन के ऊपर भी थोड़ा सा ज़ख़म बन जाता है और फिर पेट पे भी, जिसको हील होने में बहुत टाइम लगता है। इंटरनल भी होता है ज़ख़म और एक्सटर्नल भी होता है, तो इन दोनों को भरने में बहुत टाइम लगता है। मगर मुस्तफ़ा की जो एक्टिविटीज़ है, मुस्तफ़ा को हमने जिस तरह वीडियोज़ में नाचते गाते देखा है और चलते फिरते देखा है, अंदर बाहर होते देखा है, वहाँ से कहीं नहीं लग रहा कि इस बच्चे का ऑपरेशन हुआ है या इसको कोई तकलीफ़ है। मुझे लगता है जहाँ तक कि उसका कोई फूड पॉइज़न था या वैसे ही कोई वीकनेस हो गई होगी जिसकी वजह से वो हॉस्पिटल एडमिट हुआ है। और जो बड़ी यूट्यूबर है कुछ हकाइक हम सबसे छुपा रही हैं, और इसको बच्चे को जो है ना उसने कंटेंट बनाया उसकी बीमारी का, और ये सारी बातें उसने छुपाई हैं। तो जहाँ तक मेरा ख़्याल है कि वो ट्रिप पे जाना चाह रही थी, और ट्रिप की वो उनके बकौल के दूसरे दिन की टिकट थी, और साथ में वो केस बीबी की बहन ने इनके साथ जाना था। मगर जहाँ तक देखा जा रहा है और मैंने किसी पैनल पे सुना है कि जी उन्होंने अपना डिस्टेंस पैदा कर लिया केस बीबी ने इनके साथ, क्योंकि इन्होंने उनके साथ कहीं भी ही नहीं दिया। उन्होंने इनका बहुत साथ दिया है, बड़ी जगहों पे इनके लिए लड़ी भी है, और जो उनको नहीं भी किसी हकीकतों का पता, और वो फिर भी इनका साथ देती रही है, बेटी बनाकर, बहन बनाकर कि ये मेरी बेटी है, मेरी बहन है, इसको मैं हक दिलवाऊंगी, इसके लिए मैं केस करूंगी जिन्होंने इसको बदनाम करने की कोशिश की है। मगर जब उनके ऊपर उंगलियां उठने लग गई केस बीबी पे, तो इन्होंने कहीं पे भी उनका साथ नहीं दिया, बल्कि एक कहते हैं गोंगलों से मिट्टी झाड़ना, वो इन्होंने एक वीडियो डाली है और उस वीडियो को इन्होंने प्राइवेट कर दिया। इन्होंने कहीं भी उनका दिफा नहीं किया। इन सब बातों को अगर एक तरफ देखा जाए ना, तो केस बीबी की फैमिली बहुत शरीफ और एजुकेटेड है। उनके अपने बेटे बहुत पढ़े लिखे हैं, उनकी बेटी बहुत पढ़ी लिखी है, उनकी बहन, फैमिली, उनके जो ससुराल वाले हैं, उनके अपने घर वाले जो हैं वो सब बहुत पढ़े लिखे और शरीफ फैमिली से बिलोंग करते हैं। मगर इस गंद में फंस गई वो, उसको बिल्कुल समझ नहीं आई कि ये कितना गंदा ख़ानदान है। जो कुछ सितारा ने अपने ख़ानदान के साथ किया, उनको नंगा किया वाईटी पर लाकर और मजलूम बनने की कोशिश की, यही कुछ उसने केस बीबी के साथ किया है। अपने ख़ानदान को तो वो जलील कर दी। जो अपने ख़ानदान की नहीं बनी, जो अपनी बहन की नहीं बनी, वो केस बीबी की क्या बनेगी। लेकिन माजरत के साथ केस बीबी इनके रंग में रंगी जा रही थी, मगर अल्लाह ने उनको बचा लिया है, देर से ही सही मगर बचा तो लिया ही है ना। एनीवेज, सितारा की चालाकियों को रखते हैं एक तरफ। मैं आपसे अपना एक एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ कि मेरी एक फ्रेंड थी, उसकी बेटी का ऑपरेशन हुआ अपेंडिक्स का। तो मैं तकरीबन 8 दिनों के बाद गई, 1 हफ़्ते के बाद फ़ौरन से नहीं गई। तो उस बच्ची बेचारी से तकलीफ़ की वजह से हिला भी नहीं जा रहा था बच्ची से, और वो बच्ची तकरीबन इसी मुस्तफ़ा की तरह पतली सी थी और इसी एज की थी। तो वो तकलीफ़ से हिल भी नहीं रही थी, मतलब उसके ज़ख़म अभी ठीक नहीं हुए थे। वो बच्ची तकलीफ़ से हिल नहीं पा रही थी, मतलब कि उसका ज़ख़म अभी भरा नहीं था, और इतनी जल्दी ये ज़ख़म भरता नहीं है। तकरीबन मेरा ये जो है ना एक्सपीरियंस ये यही था कि 20-25 दिन लग जाते हैं, और उसके बाद भी बच्चा खौफ के मारे हिलता नहीं है। वेट उठाना मना होता है, वेट नहीं आप उठा सकते, बहुत तेज़ी से चल नहीं पा सकते। तो मुस्तफ़ा को तो मैंने ऑब्ज़र्व किया कि मुस्तफ़ा तो नाच रहा है और अपनी माँ के साथ प्रैंक कर रहा है, इधर उधर जा रहा है, पूरे घर में दंदनाता फिर रहा है, छलांगे लगाता फिर रहा है। तो ये तो कहीं से नहीं नज़र आ रहा कि इसका अपेंडिक्स का ऑपरेशन हुआ हुआ है। तो इन सब को देखने के बाद मैं मजबूर हुई हूँ ये पॉइंट उठाने पे कि मुस्तफ़ा का ऑपरेशन नहीं लग रहा कि मुझे हुआ है, क्योंकि बच्चे को आजकल हम भी माए हैं। अगर आजकल बच्चों को बुखार हो जाए, स्वेर किस्म का तेज़ बुखार हो जाए, तो 3-4 दिन बच्चे हिल भी नहीं सकते। ये तो फिर एक ऑपरेशन था, और ऑपरेशन को टाइम लगता है, उसके ज़ख़म को भरने में टाइम लगता है। इतनी जल्दी कोई नहीं भागा दौड़ा फिर रहा होता। तो आप लोग ज़रा मेरी बात पे गौर कीजिएगा। ना मैं हेटर हूँ सितारा की, ना मैं हेटर हूँ सलमा की, और ना ही मैं इन दोनों की सपोर्टर हूँ। मुझे जो ठीक लगता है मैं वही बोलूँगी, और मैं न्यूट्रल हूँ। तो अब बात कर लेते हैं दोनों बहनों के सब्र के ऊपर, जो बहुत सब्र करके बैठी हुई हैं इस वाईटी के ऊपर, और
پتہ نہیں کیا تماشا لگا لیا انہوں نے صبر کے نام پر. سب سے پہلے جی کل بڑی یوٹیوبر کی ویڈیو آئی ہے جس میں انہوں نے انیتا سے معافی مانگی اور لوگوں کو یہ کہا ہے کہ جی میرے کومنٹ سیکشن میں بہت زیادہ کومنٹ آئے اور میں نے کبھی آف نہیں کیے, کل مجھے مجبوراً آف کرنے پڑے. تو بی بی آپ جو اپنے صبر کا بار بار بھاشن دینے آ جاتی ہیں, پہلے آپ یہ بتائیں اگر لوگ آپ کے اس میٹر کو بھولنا بھی چاہے تو آپ کہاں بھولنے دیتی ہیں؟ آپ تو آئے دن جب بیٹھ جاتی ہیں کہ میرے پہ لوگ بول رہے ہیں تو آپ بیٹھ جاتی ہیں جی میرے ساتھ 2 سال پہلے ایسا ہوا, تب میں نے نہیں کومنٹس آف کیے, تب میں نے صبر کیا, اب بہت ہی زیادہ مجھے ٹرول کیا گیا تو میں نے کومنٹس آف کر دی. کیوں نہیں بھول جاتی اس بات کو؟ چھوڑ دیں پچھلی باتوں کو. نہ آپ بھولنے دیتی ہیں لوگوں کو, نہ خود بھولتی ہیں, بیٹھ جاتی ہیں جی میں نے صبر کیا, میں نے صبر کیا. صبر کا بھاشن دیں, کون سا صبر؟ پوری وائٹی میں آپ نے اپنے پورے خاندان کو بھی ننگا کیا ہے, خود بھی ننگی ہوئی ہے, اپنے ہسبینڈ کو بھی کیا ہے, سب کو ننگا کر کے تو ابھی کہہ رہی میں نے صبر کیا ہے. کوئی صبر نہیں کیا آپ نے, میری نظر میں یہ صبر نہیں ہے. اور دوسرا آپ نے کومنٹس کے اوپر بات کی جی میں نے کومنٹس آف کیے, پہلے نہیں کبھی آف کیے. تو کومنٹس آپ نے آگے سے کہا جی میرے سبسکرائبر نہیں تھے, کچھ میرے سبسکرائبروں نے بھی کیے مگر یہ میرے, مطلب جو آپ کو بٹرنگ کریں گے وہ آپ کے سبسکرائبر ہیں اور جو آپ کی انسلٹ کریں گے وہ آپ کے سبسکرائبر نہیں ہیں. تو اب جی ان کی دوسری بہن پر آ جاتے ہیں, جو دوسری بہن بھی ریل ڈال کر بیٹھ گئی ہے صبر. او بی بی کون سا صبر؟ پہلے تو آپ یہ 2 سال پہلے یہ اپنا مدعا اٹھا کے لے آئی تھی کہ جی میں نے میرے ہسبینڈ کو اگر وہ سامنے نہ لے کے آتی تو میں اپنے شوہر کو کھو دیتی, اپنی فیملی کو خراب کر دیتی. تو آپ اپنا سارا مدعا وائی ٹی پر اٹھا کر لے آئی کہ اگر میں وائی ٹی پر نہ لے کے آتی تو میں اپنے شوہر کو کھو دیتی. تو شوہر کو آپ نے نہیں کھویا, آپ کو تو کامل یقین تھا. آپ تو جاتی ہیں مسجد نبوی میں, ادھر کھڑی ہو جاتی ہیں, وہاں پہ بیٹھ کے قرآن پاک اٹھا لیتی ہیں اور حلف لیتی ہیں کہ میں سچ بول رہی ہوں. ٹھیک ہے آپ سچ بول رہی ہوں گی, مگر وائی ٹی پہ لانے کا آپ کو کیا فائدہ ہوا؟ اب وہ ایسا بھونچال مچایا ہے, ایسا بھونچال مچایا ہے. اگر آپ نے صبر کیا ہوتا تو آج وائی ٹی پہ یہ سارا گند نہ آیا ہوتا. مطلب بچوں کو گالیاں دی گئی ہیں, بچوں کے ریپ کیے گئے ہیں, ڈیجیٹل ریپ کیے گئے ہیں, بچوں کو کیا کیا نہیں کہا گا. آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ بچے بھی ننگے ہوئے ہیں. تو یہ آپ کا صبر تھا. صبر تو یہ تھا نا کہ آپ اس بات کو لے کر ہی نہ آتی, اللہ پہ یقین رکھتی, اللہ کے فیصلے کا انتظار کرتی. مگر آپ نے نہ انتظار کیا, نہ آپ کو صبر ہوا, کیونکہ آپ کو اللہ پہ اگر یقین ہوتا تو آپ وائی ٹی میں اتنا یہ مدعا نہ لے کے آتی, تو اتنا گند نہ پھیلتا, اتنا رائتا مت پھیلتا, نہ ہی بچوں کے گندا کیا جاتا. مگر آپ نے صبر نہیں کیا. آپ نے کہا میرا شوہر میرے ہاتھ سے نہ چلا جائے, چلو میں وائی ٹی پہ آ جاتی ہوں اور یہ سارا کچھ بول دیتی ہوں. تو کیا ملا 2 سالوں میں آپ کو؟ کیا ملا؟ پورا خاندان بھی ننگا ہوا اور خود بھی آپ ننگی ہوگی. اور ابھی بھی آپ کہہ رہی ہیں کہ میں صبر کرتی ہوں اور میں صبر کر رہی ہوں. کس چیز کا صبر کر رہی ہیں آپ؟ یہ آپ دونوں بہنوں کا صبر نہیں ہے. جو صبر دونوں کرنے آ جاتی ہیں نا وائی ٹی کے اوپر, یہ صبر اس کو نہیں کہتے. اتنی پڑھی لکھی عورتیں یوٹیوب پہ آ رہی ہیں, پینلوں پہ بیٹھ رہی ہیں, ان کو گالیاں پڑھ رہی ہیں, تو سمجھ نہیں آتی. سب عورتیں ذہنی مریض بن چکی ہیں اس میٹر کو دیکھ کر کہ یہ کیا چل رہا ہے. مظلوم عورتیں جو بیچاری ہیں, جو غریب ہیں, مطلب کہ جو واقعی مصیبت کا شکار ہیں, واقعی مظلوم ہیں, ان پہ بھی لوگ ٹرسٹ نہیں کر رہے. اتنا آپ دونوں نے مطلب کہ لوگوں کا اعتبار اٹھا دیے اس صبر کے چکروں میں. ایک کہتی میرے ساتھ یہ ہو گیا, دوسرا کہتی میرے ساتھ یہ ہو گیا. آپ لوگوں نے بالکل ہی لوگوں کا ٹرسٹ ختم کر دیا. اب کوئی اس طرح کی مظلوم عورت آتی بھی ہے جو آپ جیسی نہ ہو, واقعی میں اس کے ساتھ ظلم ہوا ہو اور ظلم کا شکار ہوئی ہو, اس کے اوپر آپ بالکل ہی کوئی یقین نہیں کرتا. مطلب آپ دونوں بہنیں وائی ٹی کے اوپر اپنا پورا خاندان ننگا کر کے بیٹھ گئی ہیں, ایک دوسروں کو ننگا کر کے بیٹھ گئی ہیں اور اس کو صبر کہہ رہی ہیں. صبر اسے نہیں کہتے, صبر اسے کہتے ہیں جو ہمارے بوڑھے بزرگوں نے کیا ہوا ہے. ہمارے بوڑھے بزرگوں نے بہت سختیاں برداشت کی ہوئی ہیں, عورتوں نے ساسوں کے ظلم برداشت کیے ہوئے ہیں, سختیاں برداشت کی ہیں, شوہر کی سختیاں برداشت کی ہوئی ہیں. ظالم شوہر ہوتے تھے, بازو توڑ دیے, مار لیا, پیٹ لیا عورتوں کو, اور وہ بیچاری پھر بھی صبر کر کے بیٹھی تھی. اس کو صبر کہتے ہیں. اتنا ظلم ہو جاتا ہوتا تھا ان کے ساتھ. پہلے تو عورتوں کو جلا دیا جاتا تھا. آپ لوگ کس چیز کا صبر کر کے بیٹھی ہوئی ہیں؟ گاڑیوں میں پھر رہی ہیں, اچھا کھا رہی ہیں, پی رہی ہیں, اتنا کچھ آپ لوگوں نے گاند گھول دیا, مگر شوہر آپ لوگوں کے ساتھ چپک کے پھر رہے ہیں. اس کے باوجود آپ کہہ رہی ہیں ہم نے بہت صبر کیا. یہ صبر نہیں ہے, یہ ڈرامے بازی ہیں. تو میرے پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے تو نہ یہ کوئی صبر ہے اور نہ یہ کچھ اور ہے, یہ صرف ڈرامے بازی ہیں. اور جہاں تک میرا خیال ہے آپریشن بھی اور ان کا صبر بھی, یہ دونوں ہی ڈرامے بازی ہیں. اتنی مجھے افسوس اس چیز کا ہو رہا ہے کہ اتنی پڑھی لکھی عورتیں اس معاملے میں پڑھی ہوئی ہیں اور وہ ذلیل ہو رہی ہیں. تو آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے؟ میری تو یہی رائے ہے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. صبر کے اوپر ایک اور ویڈیو ڈالوں گی اور بہت اہم پوائنٹ ہے میرا اس کے اوپر. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں. اللہ حافظ.